السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. ولادة بركة مولى الموحدين أمير المؤمنين عليه السلام يتنقامي ختم الله هدية تبليغ وتهنئة بيجو حسب السابق उल्टी चीज बत्ती चीजें भी पर लेकिन कबला से वक्त लगाम बन बस लिहाजा ना बत्ती चले बाकी बलादान को उर्दू के कलाम पेश में से बत्ती चीज के तकब्बल है बच्चों अली इसका चिकना कुरान जिक्र सजदा ना रुकू बच्चों अली इसका चिकना कुरान जिक्र सजदा ना रुकू बच्चों अली ना अपने कुछ उम्र पादी ने न्यूरे नसूस अली ना अपने कुछ उम्र पादी ने न्यूरे नसूस बच्चों निमोर का अभी थोड़े नास्के फिलादिन ते असद मोला निमोर का अभी थोड़े नास्के फिलादिन ते असद मोला मत खा लेगी तस्ते क्या मुझे जैसे भालजू माशाअल्लाह सुभान अल्लाह मत खा लेगी तस्ते क्या मुझे जैसे भालजू बच्चों कगाना फोन इस मंजर को तन्मा किसरे मिलाज कगाना फोन इस मंजर को तन्मा किसरे मिलाज नबी अबू अली नबी अबू अली ख्वानी का दादा फतुशू बच्चों कगाना बोलो इस मंदिर को तन्मा के शबे मेराज नबी अबू अली ख्वानी का दादा फतुशू बच्चों अली खशकंबो नस्पाचिक निगंजर भी कसल गुआना अली खशकंबो नस्पाचिक निगंजर भी कसल गुआना गगन चिक तो होने पास खुदारन में नूरू बच्चों रगन चित्तो होने पास से खुदारन में मोहम्मद सुख अलीस का स्पीड गमो लेकिन तस्ते चिन्ह इंस गमा अलीस का स्पीड गमो लेकिन तस्ते चिन्ह इंस गमा अलीस का स्पीड गमो लेकिन तस्ते चिन्ह इंस गमा कसीदा सूदरन चिपक के खत्म एक हाथ में सजना जरूर बोले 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 न बोले मगर खुदा की कसम बोले न बोले मगर खुदा की कसम अली के बारे में काबा जरूर बोले कसीदा सूरन की वक्त की धरती नुशू बच्चों अली ज़हरा से बरखल वो मध्यम पाथन फरिश्तों से अली ज़हरा से बरखल वो मध्यम पाथन फरिश्तों से सुसी रंधस को रच्चों पर खल अपना वक्त थ्रू बच्चों माशाल्लाह
خصلوك توسع خدمت يا فريق جبريل علي عسكري خصلوك توسع خدمت يا فريق جبريل تجاب الموحسي تنبوس ولنتي خوش شو بتسو تجاب الموحسي تنبوس ولنتي خوش شو بتسو علي سير تنتا واخلا شخص عزبر من شجاعتكو ما شاء الله علي سير تنتا واخلا شخص عزبر من شجاعتكو بهين وطوبك عمون بقت الجوخن وانتي تشوبتسو علي سير تنتا واخلا شخص عزبر من شجاعتكو بهين وطوبك عمون بقت الجوخن وانتي تشوبتسو تولنا تبرناك وفروع الدين ارتاونا تولنا تبرناك وفروع الدين ارتاونا ملائكتنا إذ لحظة يريد شمالك هوبتسو تولنا تبرناك وفروع الدين ارتاونا تولنا تبرناك وفروع الدين ارتاونا ملائكتنا إذ لحظة يريد شمالك هوبتسو كرونات صحبتنا كرونات صحبتنا تسمع رسولي بعملت فينا ما يابانا شفاء من ما عليم النحسب هوبتسو इंसान के मुकद्दर को समेटा नहीं जाता इंसान के मुकद्दर को समेटा नहीं जाता और फिक्र में हैदर को समेटा नहीं जाता फिक्र में हैदर को समेटा नहीं जाता हर वस्फ अली बाहर है और फिक्र है कूदा बाहर अली वस्फ है और फिक्र है कूदा कूदे में समंदर को समेटा नहीं माशाल्लाह दोबारा इरशाद इंसान के मुकद्दर को समेटा नहीं जाता और फिक्र में हैदर को समेटा नहीं जाता हर वस्फ अली बाहर है और फिक्र है कूदा कूदे में समंदर को समेटा नहीं जाता माशाल्लाह नारा हैदरी أحسنتم ما شاء الله سبحان الله كرونات صحبتنا تسمع رسولي بعملت فينا ما يابانا شفاء من ما عليم تحسب هوبتسو ما يابانا شفاء من ما عليم تحسب هوبتسو قيوم خان خوني في أبسنا تواب كعبانا فانتمت قيوم خان خوني في أبسنا تواب كعبانا فانتمت عليكم نعمة يمنع عبادت كعبت هوبتسو ما شاء الله سبحان الله عليكم نعمة يمنع عبادت كعبت هوبتسو علينا رجعنا خش ودعانا الصبر تبدو تبركت علينا رجعنا خش ودعانا الصبر تبدو تبركت هل انتي رندوي كوسنا زمزم تحبش هوبتسو الله سبحان الله هل انتي رندوي كوسنا زمزم تحبش هوبتسو رجعنا تحتك بانا